साए में डूबा हुआ शहर, शोर शराबे के बीच एक कमरा, चंद पुराने औजार, चंद जज्बे और तीन नौजवान, चौधरी नजर मोहम्मद, चौधरी मोहम्मद हुसैन और चौधरी मोहम्मद सईद। तीनों दोस्त थे जिनके पास ना सरमाया था और ना ही ताकतवर खानदान का नाम, मगर उनके पास वो चीज थी जो हर इनकलाब की बुनियाद बनती है, यानी यकीन। उन्होंने सोचा अगर अंग्रेज अपने सामान से हमारी मार्केट भर सकते हैं तो हम क्यों नहीं अपनी मेहनत से उनकी जगह ले सकते। यूं एक छोटे से कमरे में कुछ चमड़े के टुकड़ों, सुई के धागे और अज़म के साथ उन्होंने सर्वस इंडस्ट्रीज का बीज बोया। शुरू में वो बैग्स और खेलों का सामान बनाते थे। शाम डले जब हाथों में चमड़े का रंग लग जाता तो वही रंग उनके ख्वाबों को हकीकत के करीब ले जाता। वक्त गुजरता गया, हालात तब्दील होते गए। 1947 आ गया, मुल्क तकसीम हुआ, खून, हिजरत और तबाही। लेकिन उन्हीं राखों में कुछ ऐसे लोग भी थे जिन्होंने उम्मीद का दिया जलाया। इन नौजवानों ने फैसला किया कि वो नए पाकिस्तान में नया ख्वाब परवान चढ़ाएंगे। अब उनके लिए कारोबार महज रोजगार नहीं रहा था, ये मुल्क की तामीर का मिशन बन गया था। उन्होंने कंपनी का नाम रखा सर्वस इंडस्ट्रीज लिमिटेड। ये नाम सिर्फ एक लफ्ज नहीं था बल्कि एक नजरिया था कि हम खिदमत करेंगे, नफा कमाएंगे मगर दयानत के साथ, और हर उस शख्स तक पहुंचेंगे जो मजबूत जूता पहनने की तमन्ना रखता है। 1954 में वो लम्हा आया जिसने पाकिस्तान की सन्नती तारीख बदल दी। उन्होंने पहला जूता बनाने का प्लांट लगाया। ये पाकिस्तान में अपनी नौइयत का पहला मुकम्मल शू मैन्युफैक्चरिंग यूनिट था। इस दिन से पाकिस्तान के गरीब आदमी को एक नया एहसास मिला। अब वो भी फख्र से कह सकता था ये जूता हमारे मुल्क में बना है। लोगों ने उनके जूते खरीदे मगर दरअसल वो उनकी नीयत खरीद रहे थे। दयानत, सादगी और मजबूती, यही सर्वस की पहचान बन चुकी थी। ये जूते गांव के मजदूर के पाँव में भी नजर आने लगे और स्कूल जाने वाले बच्चे के बैग में भी। सर्वस ने एक तबके को नहीं, एक कौम को पहचान दी। रफ्ता रफ्ता उनकी फैक्ट्री लाहौर से बढ़कर गुजरात तक पहुंची। ये वो वक्त था जब पाकिस्तान में सन्नत का चर्चा शुरू हो चुका था। हर रोज एक नया कारखाना खुलता मगर चंद ही अपने असूलों पर कायम रहते। सर्वस उन्हीं में से एक थी। 1960 की दहाई में जब मुल्क में मुआशी सरगर्मियां बढ़ी तो मुकाबला भी बढ़ने लगा। बाटा जैसे बैनुल अक़वामी ब्रांड्स मार्केट में छा चुके थे, लेकिन सर्वस ने हार नहीं मानी। उन्होंने अपना मयार बेहतर किया, डिजाइन जदीद किए और पहली बार पाकिस्तान में रिटेल चैन नेटवर्क मुतारफ करवाया। यानी अब सर्वस का जूता बेचने वाला भी सर्वस ही थी। साल 1965 में जब सर्वस सेल्स कॉरपोरेशन की बुनियाद रखी गई तो यह सिर्फ एक तजारती कदम नहीं था बल्कि पाकिस्तान में रिटेल कल्चर का आगाज था। लाल रंग के बोर्ड पर सफेद लफ्ज चमकते थे, सर्वस शूज हर पेयर का साथी। ये नारा महज मार्केटिंग नहीं, एक वादा था। 1970 की दहाई ने कारोबार के लिए तूफान ला खड़ा कर दिया। मुल्क में नेशनलाइजेशन शुरू हुई, सरकार ने कई निजी अदारे अपने कब्जे में ले लिए, कारोबार बंद होने लगे। मगर सर्वस ने एक मुख्तलिफ रास्ता अडॉप्ट किया। उन्होंने हुकूमत से टक्कर लेने की बजाय अपने मजदूरों, अपने वर्कर्स को साथ लेकर चलने का फैसला किया। उन्होंने अपने वर्कर्स के लिए तालीमी वज़ाइफ, मेडिकल सहूलियात, बोनसेस और सोशल सपोर्ट सिस्टम इंट्रोड्यूस करवाया। ये उस वक्त एक इनकलाबी कदम था। कारखाने के दरवाजे पर लिखी तहरीर उनकी सोच का आईना थी। ये कंपनी उन हाथों की है जिन्होंने उसे बनाया है। वक्त गुजरा, हुकूमतें गिरी मगर सर्वस का एतमाद वही रहा। 1980 के बाद जब बालमी मार्केट में चीन और थाईलैंड के सस्ते जूते आने लगे तो मुकामी कंपनियों के लिए थोड़ी मुश्किल होने लगी थी। लेकिन पाकिस्तानी अवाम ने सर्वस का साथ नहीं छोड़ा क्योंकि वो जानते थे कि ये ब्रांड सस्ता नहीं, सच्चा है। 1990 की दहाई में सर्वस ने एक और कदम बढ़ाया, आलमी मंडियों की तरफ। अब गुजरात के कारखानों से बने जूते यूरोप, मशरक़ वुस्ता, अफ्रीका और अमेरिका तक भी जाने लगे। उनके जूते अब सिर्फ चलने के लिए नहीं बल्कि पाकिस्तान की आइडेंटिटी के तौर पर पहने जाने लगे थे। वक्त कभी रुकता नहीं है और जो रुक जाए वो मिट ही जाता है। यही फलसफा था जिसे सर्वस शूज ने हमेशा अपने दिल में रखा। 1990 की दहाई के इख्तिताम पर दुनिया बदल रही थी, टेक्नोलॉजी नई रफ्तार ले आई थी, मार्केट आलमी होने लगी थी और खरीदार अब सिर्फ बाजार में नहीं बल्कि मोबाइल स्क्रीन पर भी बैठने लगा था। ये वो वक्त था जब सर्वस की क़यादत नई नस्ल के हाथों में मुंतकिल हो रही थी। आरिफ सईद, उमर सईद, हसन जावेद और चौधरी शाहिद हुसैन,
یہ وہ نوجوان تھے جنہوں نے اپنے بزرگوں کی میراث سنبھالی مگر اس سے پرانے خول میں قید نہیں رکھا۔ انہوں نے محسوس کیا کہ اگر دنیا کے بڑے بڑے برانڈز جیسے نائکی، ایڈیڈاس اور اسکیچرز اپنی پہچان اسٹور ٹیلنگ اور سٹائل سے بنا سکتے ہیں تو ایک پاکستانی برانڈ کیوں نہیں؟ یہی سوچ ان کے نئے دور کی بنیاد بنی۔ عارف سعید نے بطور چیئرمین ایک ویژن پیش کیا، ہم صرف جوتے نہیں بنائیں گے، ہم ایک طرز زندگی بنائیں گے، اور یہ جملہ آنے والے 20 سالوں کا رخ طے کر گیا۔ سروس نے اپنی فیکٹری یونٹس کو اپ گریڈ کیا، نئی مشینیں آئیں، یورپ سے ٹیکنالوجی متعارف ہوئی، ورکرز کو تربیت دی گئی اور کوالٹی کنٹرول کا ایسا نظام قائم کیا گیا جو کسی بھی بین الاقوامی معیار سے کم نہیں تھا۔ اسی دوران دنیا بھر میں گلوبل فٹ ویئر انڈسٹری کا والیوم اربوں ڈالر تک پہنچ چکا تھا۔ پاکستان اس دوڑ میں ابھی پیچھے ہی تھا، لیکن سروس نے اس خلا کو پور کرنے کا عزم کیا۔ انہوں نے سروس گلوبل فٹ ویئر لمیٹڈ کے نام سے ایک الگ ادارہ قائم کیا جس نے نہ صرف برآمدات بڑھائیں بلکہ پاکستان کو عالمی سطح پر ایک سپورٹس شوز ایکسپورٹر کے طور پر منوایا۔ حسن جاوید کی قیادت میں کمپنی نے یورپی خریداروں کے ساتھ شراکت داری شروع کی۔ ان کے بنائے گئے جوتے آج اٹلی، اسپین، جرمنی اور UAE میں فروخت ہوتے ہیں۔ یوں سروس اب صرف ایک پاکستانی برانڈ نہیں رہا بلکہ ایک انٹرنیشنل نام بن چکا تھا۔ لیکن اس کامیابی کے پیچھے کہانی کچھ اور بھی تھی۔ گجرات کی وہی فیکٹریاں، وہی محنت کش جنہوں نے دن رات پسینہ بہا کر یہ انقلاب ممکن بنایا، آج بھی سروس کے ہر جوتے کے پیچھے کسی مزدور کے ہاتھوں کی حرارت چھپی ہوئی تھی، کسی ماں کی دعا اور کسی باپ کی امید۔ سروس نے اپنی سماجی ذمہ داریوں کو بھی نہیں بھلایا۔ انہوں نے تعلیم، صحت اور ماحول کے لیے کئی منصوبے شروع کیے۔ فیکٹریوں میں زیرو ویسٹ سسٹم لگایا گیا، پانی کے ضیاع کو کم کیا گیا اور مزدوروں کے بچوں کے لیے اسکول قائم کیے گئے۔ یہ وہ سروس تھی جو صرف نام کی نہیں بلکہ عمل کی خدمت کر رہی تھی۔ جب 2010 کے بعد پاکستان میں ڈیجیٹل مارکیٹنگ اور آن لائن شاپنگ کا دور آیا تو سروس نے سب سے پہلے اپنا قدم بھی رکھا۔ انہوں نے اپنی ویب سائٹ لانچ کی اور پھر شاپی، ایمیزون اور دراز جیسے پلیٹ فارمز پر بھی اپنی موجودگی درج کروائی۔ اب ایک پاکستانی خریدار اپنے فون سے چند کلکس میں سروس کا جوتا منگوا سکتا تھا۔ سروس نے صرف اپنے کاروبار کو نہیں بڑھایا بلکہ اس کے ذریعے ہزاروں لوگوں کو روزگار دیا۔ پاکستان کے گاؤں، قصبے، شہروں اور بہت سی جگہوں پر سروس کے سٹور صرف جوتے بیچنے کی جگہ نہیں تھے، وہ امید کے نشان بن چکے تھے۔ وہ بتا رہے تھے کہ اگر نیت صاف ہو تو ایک معمولی سا کارخانہ بھی قومی فخر بن سکتا ہے۔ پھر آیا 2020 کا دور، وبا، لاک ڈاؤن، خوف اور خاموشی۔ دنیا ایک طرح سے رک سی گئی تھی، لیکن سروس نے پھر وہی پرانی بات یاد رکھی، وقت کبھی رکتا نہیں اور جو رک جائے وہ مٹ ہی جاتا ہے۔ انہوں نے فوری طور پر اپنی پیداوار کو ڈیجیٹل ماڈل پر منتقل کیا۔ آن لائن آرڈرز، ورچوئل اسٹورز، ہوم ڈیلیوری، یہ سب چند ہفتوں میں ایکٹیو ہو گئے۔ اسی دوران کمپنی نے عالمی سرمایہ کاروں کو اپنی جانب متوجہ کیا۔ سروس گلوبل فٹ ویئر لمیٹڈ نے پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں اپنی لسٹنگ کے وقت ملک کی تاریخ کا سب سے کامیاب IPO پیش کیا۔ یہ صرف مالی کامیابی نہیں تھی بلکہ یہ ایک میسج تھا کہ پاکستان میں اگر آپ دیانت اور ویژن سے کام کریں تو دنیا بھی آپ پر اعتماد کرتی ہے۔ 2025 میں جب ہم سروس کو دیکھتے ہیں تو وہ ایک عام فٹ ویئر کمپنی نہیں بلکہ ایک برانڈ لائف اسٹائل بن چکی ہے۔ اس کے پروڈکٹس میں جوتوں کے ساتھ لباس، بیگز، ایتھلیٹک گیئرز اور لیزر شوز بھی شامل ہیں۔ لیکن سروس کی اصل خوبصورتی یہ نہیں کہ وہ کہاں پہنچ چکی ہے بلکہ یہ ہے کہ وہ کہاں سے چلی تھی، ایک چھوٹے سے کمرے سے، چند خوابوں سے اور 3 دوستوں کی ہمت سے۔ آج جب کوئی